कैपिटलिज्म की 1783 से शुरू की हमने, और हर बंदा कैपिटलिस्टिक सोच को पता नहीं अल्लाह का कोई पैगाम बना के बैठ गया। मेजर भी वही करता है, कोई प्राइम मिनिस्टर आता है वो भी वही वाले मेजर देता है हमें, कोई कम्युनिटी का लीडर होता है, घर के वालिदैन भी वही वाले लेक्चर दे रहे होते हैं। कॉपी पेस्ट हुई भी सोच है नीचे उतारी जा रहे हैं। ओरिजिनल सोच के लिए किताबें अल्लाह दे जा रहे थे, वो हमने पढ़नी नहीं। एटलीस्ट ना आप चले नहीं पढ़ते, खुद तो सोचना शुरू करें कि अंदर की आवाजें क्या हैं। वेयर डिड दिस फिलॉसफी कम फ्रॉम? व्हाई आई एम सो फुल ऑफ रिक्वायरमेंट्स। हर इंसान बलोगत की उम्र के ऊपर सबसे पहला टीनेजर सिंड्रोम कहते हैं साइकोलॉजिस्ट इसको, हालांकि वो सिंड्रोम नहीं है। He gets to hear those voices of requirements, and we think वो बच्चा जो है ना इस वक्त वो हार्मोन्स उसके ऊपर हो रहे हैं। हार्मोन्स नहीं हो रहे, उसका ये प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स बन रहा है, उसके सवाल आते हैं और वो तंग आता है। इतनी सारी रिक्वायरमेंट्स है मेरे जिस्म के अंदर से इतनी रिक्वायरमेंट्स निकल रही हैं। टू बी हर्ड, टू बी रिकग्नाइज्ड, टू बी इन्वॉल्व्ड इन द बिगर डिसीजंस, टू प्रोटेक्ट माई ओन पीपल। जितना टीनेजर के अंदर प्रोटेक्शन सिंड्रोम होता है ना, प्रोटेक्शन बायस, वो किसी और एज में नहीं आती आपको। इतना प्रोटेक्टिव होता है वो अपनी फैमिली के बारे में। वो क्यों होता है? बिकॉज ही गेट्स टू हियर ऑल ऑफ दोज वॉइसेस, ही इज बिकमिंग अ कंप्लीट ह्यूमन बीइंग फ्रॉम विद इन। बाहर से फिर हम बस वो जिस तरह वो गांव में नहीं वो गोबर के वो दीवार पे लगाए होते, अब भी मैं ये फलसफा सुनता हूँ, मुझे ऐसा लगता है बस हर एक 2 नंबर फिलोसफर आके हमारे रूह के ऊपर ना वो पेस्टिंग कर रहे हैं हमारा कि ये हमारा फलसफा होना चाहिए। बस ताफुन की फजा फैली हुई है, अंदर से आवाजें कुछ और आ रही हैं, बाहर से आवाजें कुछ और आ रही हैं। अब चूंकि मिल के कजन्स मामा चाचा सारे मिल के कुछ और काम कर रहे होंगे, तो एक 18 साल के बच्चे ने क्या सोचना, फिर यही सही है। फिर अपने आप को सप्रेस करता है और फिर कंफ्यूजन में जाता है, डिप्रेशन में जाता है, और फिर कौम बड़े होकर फिर वो उसी कंफ्यूजन में वोटें मांगता है और फिर प्राइम मिनिस्टर बन जाता है। दिस इज द लाइफ साइकिल ऑफ कंफ्यूजन, जो कि आप मस्जिद के मौलवी को देखें या पार्लियामेंट हाउस के मौलवी साहब या इनके मेंबरान को देखें या अपने एग्जीक्यूटिव बॉडीज में देखें, ये जो हुकूमत के इदारे हैं उनमें देखें, कंफ्यूज से कंफ्यूज बुजुर्ग बैठे हुए हैं और अपने आप की उस एरोगेंस को चाट रहे हैं कि हमें ज़्यादा पता चल गया है। सोचने की ताकत बचपन से छीन ली गई थी, बस वो आगे जाके परफेक्ट कर ली उन्होंने। बस फिर इट्स अ बिगर प्रॉब्लम। वी बेटर रियलाइज द बेसिक रिक्वायरमेंट्स ऑफ एवरी ह्यूमन बीइंग, स्पेशली इन द लाइट ऑफ गुड एंड ईविल। फर्स्ट वर्ल्ड नेशंस आर दोज नेशंस हु आर लुकिंग अराउंड फॉर द वर्ल्ड, द बेटरमेंट ऑफ द वर्ल्ड, जिनको तकलीफ होती है, अंदर से कुछ करने की कोशिशें करते हैं। वो हाथ से नहीं रोक सकते तो कलम से शुरू कर देते हैं कि दुनिया में किसी भी कौम की, किसी भी मजहब की, किसी भी बंदे के साथ ज्यादती हो रही है, दे आर द फर्स्ट पीपल। जब हिल्फुल फजूल हुई थी, जो एक मुआहिदा था, उस वक्त तो इस्लाम नहीं आया था, तो द राइट्स ऑफ एवरीबॉडी, एक ताजिर आया हुआ था मक्के में और उसको मक्के के लोगों ने लूट लिया था उस वक्त। ये जाहिलियत के दौर के वाक़या। अल्लाह के नबी अलैहि सलाम उस वक्त अपनी जवानी में थे और उसने खड़े होकर कह दिया कि इस वक्त कोई भी ऐसा इंसान नहीं जिसको अल्लाह की आवाज़ आती हो अंदर से कि नाइंसाफ़ी का बदला लेना चाहिए, बचाना चाहिए एक जो इनोसेंट बंदा है उसको। तो सरदारों की अंदर की गैरत जागी और उन्होंने एक जाहिलियत के दौर में एक पैक्ट किया, इसको हिल्फुल फजूल कहते हैं, कि हम किसी भी ऐसे बंदे को ना हक किसी पे जुल्म नहीं होने देंगे। अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने इशारा फरमाया कि अगर मुझे जाहिलियत के दौर से कोई एक चीज पिक करनी हो तो मैं हिल्फुल फजूल को पिक करूंगा। ये गौर से समझिए, इसके लिए कोई दीन की जरूरत नहीं, मैं इसलिए कह रहा था। ये अंदर की अल्लाह ताला ने दीन पे पैदा किया ना, मैं जिस दीन पे, उधर से आवाज आती है कि nobody is supposed to be suffering when I'm around. Everybody is born a policeman. Everybody is born an army man. It's not just Islam. अल्लाह ताला ने हर बच्चे को इस अपने दीन के ऊपर पैदा किया। इस्लाम तो एक रिफाइनरी है जो उसको आगे से आगे पॉलिश लेके जाती है, फिर उसके तरीकेकार बताती है। अंडरस्टैंड हाउ बिग दिस प्रॉब्लम इज इफ यू ट्विस्ट। अगर इस चाबी को हमने उल्टा घुमा दिया तो उसके बाद हर कोई अपने सोचेगा अपने घर को बचा रहा है, बाकी सब के सब मर जाए, खैर है मेरा घर बच जाए। एवरीबॉडी दैट आई नो इज अबाउट हिज फैमिली, नोबडी इज अबाउट द वर्ल्ड। ज्यादा से ज्यादा कोई एक अखलाक में पहुंचता भी तो कहता है बस हमारे कबीले का ख्याल हो जाए, मुसलमानों की खैर हो जाए, बाकी सबके बेशक बच्चे मर जाए। इंडियंस की खैर है, बाकी बेशक पाकिस्तानी मर जाए, चाइनीज मर जाए। छोटे छोटे कबीले बनाई जा रहे हैं हम अपने। सैयदना हुसैन when he was going to the Karbala, the first thing he said was, I invoke the pact of Hilful Fadul. है कोई जिसको समझ आए कि मेरे साथ क्या जाती की जा रही है? He said, दीन तो तुम्हारा बिल्कुल जीरो कर चुके हो तुम सारे, मैं तुम्हारे अंदर की उस
آواز کو للکار رہا ہوں کہ تمہیں خود آواز آتی ہے کانوں میں. میں حلف الفضول اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ وہ بھی رائٹ ٹو کیری آرمز ہی تھا. ایوری باڈی ہیز آل آف دیز سیکشنز ان سائڈ. کوئی بس ماں باپ ہیں وہ ان سیکشنز کے آگے تالے لگائی جاتے ہیں. پورا کا پورا الماری اللہ نے بنائی ہوئی, ہر خانے اس کے اندر دیے ہیں. بس ماں باپ وہ خانے یا کھول دیتے یا بند کر دیتے. جس کے کھانے سارے زیادہ کھل گئے وہ پھر بڑا آدمی بنتا ہے اور وہ روتا ہے. وہ چاہے جس مرضی مذہب میں پیدا ہوا وہ کرتا ہے اپنے کام پورے. اگر اللہ نے اس کو ہدایت دی اور اسلام پہ لے آئے تو پھر وہ کس قسم کے جو کارنامے ہیں ہمارے. صحابہ کے بعد کی بات بتا رہا ہوں, صحابہ کے بعد کی بات بتا رہا ہوں, کیونکہ صحابہ پہ تو اللہ کے نبی علیہ السلام کا سایہ تھا. ایسے ایسے ہیروز ہمارے کہاں سے پیدا ہوئے ہیں. صلاح الدین ایوبی یورپ کی اس کی تعریف کرتا ہے. مسلمانوں کے تو ہمیشہ سے اسلام کے خلاف ہے, مگر صلاح الدین ایوبی کے پتلے بنا کے بیٹھا ہوتا ہے. بیکاز ہی واز ٹاکنگ ٹو دا بیسس آف ہیومینٹی, کہ تمہارے اندر کا جو منکا ہے نا میں اس کو سیٹسفائی کر دوں گا. آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو گو اگینسٹ اینی تھنگ. So understand how important all of this is in the light of true concepts. True concepts کی first world nations ہیں, بکھر چکے ہیں بیچارے, الگ الگ ملکوں میں بیٹھے ہوئے ہیں. second world nation بھی ہیں, وہ بھی بکھرے ہوئے ہیں. third world nation بھی ہیں, وہ بکھرے ہوئے نہیں, وہ زیادہ تر جتھے میں. So just because I cross the border from India to Pakistan, nothing actually changes. Absolutely nothing changes except the color of the flag. باقی وہی گنہونے جرم ہیں جو جھنڈے کے نام پہ کیے جا رہے ہوں گے, وہی گنہونے جرم ہیں جو اپنی فیملی کے لیے کیے جا رہے ہوں گے, وہی گنہونے جرم ہیں جو دوسرے کے خلاف کرنے کے بس اس لیے کلٹ مینٹیلٹی میں ڈال دیے سب کو. سب کوئی یہ سائیکالوجی کی ٹرم ہے کلٹ مینٹیلٹی, کہ میرا قبیلہ بچ جائے چاہے غلط ہو میں اسی کی سائڈ لوں گا. کلٹ مینٹیلٹی. اس کے خلاف اللہ کے نبی علیہ السلام نے عہد میں کہہ دیا تھا کہ صحابہ نے کہا کہ اس وقت جو سب سے جو مشکل غزوہ تھا, مسلمان بے درے قتل کیے جا رہے تھے, ان میں سے ایک بندہ اٹھ کے اس نے 17 بندوں کو قتل کیا کفار کو, اور صحابہ نے کہا یہ شیر ہے ہمارا. نبی علیہ السلام نے کہا جہنم کی آگ میں سڑ رہا ہے. صحابہ اتنے حیران ہوئے کہ یا رسول اللہ یہ تو واحد بندہ ہے جو اس وقت پرفارم کر رہا ہے. نبی علیہ السلام نے کہا اپنے قبیلے کے لیے لڑ رہا ہے, اللہ کے لیے نہیں لڑ رہا ہے. آپ سوچیں اتنا کمپلیکیٹڈ ہوتا ہے اگر بچپن میں غلط چابی گھما دی ماں باپ. اللہ کے لیے لڑنے کا مطلب ہوتا ہے ہر اللہ کی بنائی ہوئی مخلوق, چونٹیوں کو بھی بچانا ہے آپ نے. اتنی بڑی رسپانسبلٹی ملی آپ کو. ہم انسانوں کو مار دیتے ہیں, چونٹیاں بھی, ان کا بھی سوال ہوگا ہم سے کہ اللہ نے بنائی تھی, ہم اللہ کے بندے ہیں, بس جو کچھ میرے دائرے میں آئے گا اس کا سوال ہوگا. آپ یوٹیوب کا دور ہے, انٹرنیٹ کا دور ہے, آپ تو ہم سے ویسے ہی گلوبل کوسچنز ہونے ہیں. ہم نے تو سوچ لیا نا ٹیکنالوجی آ گئی, ٹیکنالوجی سے ہمارے سوالوں کا دائرہ کار اتنا بڑھ چکا ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے. اب تمہیں فلسطین کے بچے کی لائیو فوٹیج آتی ہے جب گولی لگ رہی ہوتی ہے اس کو. اب نہیں بچت ہم میں سے کسی کی. پہلے تو پتہ نہیں چلا کسی کو, چلو لا علمی میں بچت ہو گئی. We have caused this curse upon ourselves, and this is why the Jewish are waiting for their Messiah and we are waiting for the real Messiah. Everyone who's thinking is saying this is the last of the last days, because اس سے زیادہ کرپشن ایتھیکل باؤنڈری میں ہم نے کبھی بھی نہیں کی تھی. بیکاز ہم نے بالکل بند کر دیا سب کچھ کہ بس روبوٹس چلیں گے بس. بہرحال the question is simple. جو ماں باپ اپنے بچوں کے ساتھ سوچ کی باؤنڈریز بڑھا رہے ہیں, ان کو نیچرل آرگینک تعلیم کے اوپر لے کے جا رہے ہیں, اللہ رسول کے فلسفے کے اوپر پال رہے ہیں, وہ اکیلے ہیں کہ جو بڑے ہو کے شاید ان سے کوئی امید رکھی جائے, کیونکہ سیلاب اتنا تیز ہے, بیچارہ وہ اکیلا کیا کرے گا, مگر ایٹ لیسٹ ان سے تو امید ہے. باقی جتنے بھی اس وقت 40 سال سے اوپر ہیں مجھے اس سے کوئی امید نہیں, میں تو ان کے مرنے کا انتظار کر رہا ہوں. بس جتنے بھی لوگ ہیں یہ اس لیول پہ انہی کی پچھلی جنریشن کی کرس ہے جس کی وجہ سے ہماری اخلاقیات بری ہیں. کال اسپیڈ, جو چیز صحیح ہے صحیح کہیں, جو غلط ہے غلط کہیں. جتنی بھی کرپشن اس وقت دنیا میں ہے یہ پچھلی 2 جنریشن ڈائریکٹلی رسپانسبل ہیں. اس کا مطلب کیا ہے, اگلی جتنی بھی کرپشن ہو رہی ہے اس کا میں رسپانسبل ہوں. جتنی بھی ہوگی میرے بچوں کی جنریشن میں ڈائریکٹلی رسپانسبل ہوں. اللہ نے پتھر ان لوگوں پہ پہلے مارنے کا حکم دیا تھا, وہ زاہدین بیٹھے ہوئے تھے کرپٹ ولیج کے اندر, اللہ کر رہے تھے بیٹھ کے, کہ تمہیں اس لیے دنیا میں بھیجا تھا کہ اپنی خانقاہوں میں اور اپنی وہ جو چھوٹی سی کٹیا بنا کے بیٹھ جاتے ہو کہ میں یہاں پہ زہد کی محفل جماؤں گا, ذکر اذکار کرنے نہیں دنیا میں آئے ہوئے, دنیا میں لوگوں کو بچانے آئے ہوئے. ایک جو کتا یا بلی ہوتا ہے نا, دنیا کے سارے کتے اور بلیوں کی ذمہ داری نہیں لیتا. یہی فرق ہے کتے اور انسان میں. ہمیں دنیا کے سارے لوگوں کا ذمہ دار لینا ضروری ہے.
ورنہ ہم بھی اب لوکل گلی کے جانور ہی ہیں بس, جس کو اپنی بس پڑی ہوئی کھانا مل جائے بس. اپنی فیملی کے بچے بلی بھی بچاتی ہے, کتا بھی بچاتا ہے, مگر پوری دنیا کے جو نظام ہے وہ انسانوں کے کو ذمہ اللہ نے دیا کہ دس از دا آرگنزم دیٹ از گوئنگ ٹو ٹیک مائی خلافہ ڈاؤن اسٹیئرز. Everyone will be questioned about every single person. Okay, so this is not about Pakistan or India or China or America. This is about the gene code that we were born with. We're all in it together. I hope